अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दर हकीकत के साथ आपका मेज़बान बिलाल एहसन हाजिर है। नाज़रीन, हम जब गुज़िश्ता हफ्ते इस स्टूडियो में लाइव प्रोग्राम कर रहे थे और आज जब हम बैठे हैं तो यकीनी तौर पे इस एक हफ्ते के दौरान जो भी डेवलपमेंट हुई वो डेवलपमेंट अच्छी है, मस्बत है। इस डेवलपमेंट में मुआशी तौर पे भी मुल्क को अच्छी खबरें मिली हैं, सियासी तौर पे एक हलचल बाकी है जब तक कि सेनेट का इलेक्शन नहीं हो जाता। इसके अलावा फैटफ के भी इजलास की जो कल हुआ उसकी जो प्रेस रिलीज आई या जो भी उसकी खबरें आई वो भी हौसला अफजा हम कह सकते हैं कि पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में ही बरकरार रखा गया है जिन तक, और उसके खिलाफ कोई भी मनफी चीजें नहीं आई, जिसकी वजह से आज ये हुआ कि स्टॉक मार्केट में तो थोड़ा सा जो है करेक्शन के हवाले से और इसके अलावा जो है वो प्रॉफिट गेनिंग के लिए वजह से जो है थोड़ी सी माइनस में गई है स्टॉक मार्केट। लेकिन आज जो सबसे बड़ी जो खबर आई वो कि सोने के रकम में 1000 रुपए फी तोला की कमी हो गई। इसके अलावा डॉलर के रेट्स में जो है इस्तेकाम आया, इंटरबैंक में भी और ओपन मार्केट में भी डॉलर जो है वो तकरीबन जो है वो 20 पैसे और 10 पैसे की कमी हुई और यकीनी तौर पर रुपए की कदर में इजाफा भी हुआ। तो हम ये कह सकते हैं कि मुआशी तौर पर पाकिस्तान को अच्छी खबरें मिल रही हैं और इसमें एक खबर यह भी थी कि 20 स्टॉक जो टेक्सटाइल की कंपनियां थी जिन्होंने एक्सपोर्ट किया, बरामदात की, उनमें से 12 कंपनियां जो थी वो कराची की थी और इन कराची की कंपनियों जो बरामदात की उन बरामदात का जो रेशो था वो तकरीबन 60% से ज्यादा था। तो लिहाजा हम कह सकते हैं कि कराची शहर जो सबसे ज्यादा टैक्स देने वाला शहर है और उसकी जो यहां पर कंपनीज या जो भी इंडस्ट्रीज जो वाक़ हैं वो भी जो है वो सबसे ज्यादा बरामदात कर रही हैं, मुल्की खजाने में जो है ज़र मुबादला का इजाफा कर रही हैं। तो लिहाजा कोरोना वबा की वजह से जो भी मईशत में सुस्ती आई थी या जो भी तिजारत में जो कमी आई थी उसका कुछ ना कुछ अजाला हो रहा है। लेकिन एनसीओसी ने जो कौमी इदारा है पाकिस्तान का जो कि कोरोना के हवाले से तमाम जो है जायजा रिपोर्ट देखता है, उसने भी ऐलान किया है कि 10 मार्च तक एक आखिरी इजलास होगा। उस 10 मार्च के इजलास के बाद 15 मार्च से जो भी कारोबारी शोबे बंद हैं उन तमाम कारोबार को जो है 15 मार्च से दोबारा खोलने की इजाजत दे दी जाएगी। उसमें खासतौर पर रेस्टोरेंट्स में अंडर डाइनिंग की बात है, मैरिज लॉन की बात है और सिनेमा हॉल को खोलने की बात है, थिएटर को खोलने की बात है। इसके अलावा पास्ट में जो है 1 मार्च से जो है वो जो पाबंदी थी 6 बजे शाम तक की उसको खत्म कर दिया था। लिहाजा डेवलपमेंट अच्छी है, मस्बत है। नाज़रीन, इस प्रोग्राम का हम शुरू करेंगे। इस प्रोग्राम की जो जीनत बने हैं आज इस मेहमान जो है मेरे आज अभी तक एक ही मेहमान पहुंचे हैं, क्योंकि मैं आपको ये भी बता दूं कि हम जहां पर मौजूद हैं उसके बराबर में नेशनल स्टेडियम में और पीएसएल के मैच की वजह से तमाम रोडों की बंदिश की वजह से मेहमानों को आने में भी थोड़ी सी दुश्वारी का सबब बन रहा है। लिहाजा अभी तो हमारे पास जो बैठे हैं मेहमान सईद हनीफिया साहब हैं, ये है चेयरमैन ऑल कराची ताजिर अलायंस फूड एसोसिएशन और इसके अलावा ये न्यू टाउन शॉप ओनर्स एसोसिएशन के भी सदर हैं। इसके अलावा दूसरे मेहमान जैसे ही आएंगे हम उनसे भी आपका तारुफ कराएंगे। आज हम एक मेहमान से ही जो हम तमाम चीज़ों का जो हम अभी कंटिन्यू करते हैं प्रोग्राम को। तो इस प्रोग्राम को कंटिन्यू करने से पहले हम एक छोटी सी रिपोर्ट देखते हैं और इस रिपोर्ट पर दोबारा हाजिर होते हैं। मुल्क की माशी सूरत हाल में कोरोना वबा की वजह से जो ठहराव आया था उसमें किसी हद तक बेहतरी आई है। हुकूमत ने कारोबार के औकात में इजाफा और कुछ कारोबार को 15 मार्च से मामूल के मुताबिक जारी रखने का इंदिया दिया है। बरामदात में इजाफा हुआ है। तारिकीन वतन की जानिब से तरसीलात ज़र मुल्क भेजने के रिकॉर्ड बन रहे हैं। ज़र मुबादला के ज़खायर में खातिर ख्वाह इजाफा हुआ है। स्टेट बैंक की जानिब से कहा गया है कि 19 फरवरी तक ज़र मुबादला के ज़खायर 20,043 मिलियन आशारिया 6 मिलियन डॉलर की सतह पर पहुंच गए हैं। 19 फरवरी तक ज़र मुबादला के ज़खायर 20,041 मिलियन ज़खायर में इजाफा हुआ है। ज़र मुबादला के ज़खायर में खातिर ख्वाह इजाफा हुआ है। स्टेट बैंक की जानिब से कहा गया है कि 19 फरवरी तक ज़र मुबादला के ज़खायर 20,043.6 मिलियन डॉलर की सतह पर पहुंच गया है। जबकि सबसे अहम बात यह है कि गुज़श्ता हफ्ते के आखिर तक स्टेट बैंक के पास ज़र मुबादला के ज़खायर में 19 मिलियन डॉलर का इजाफा हुआ है। सबसे अहम बात, स्टेट बैंक ने मुल्क की टॉप 20 टेक्सटाइल कंपनी की फहरिस्त शाये की है, जिनमें 12 सिर्फ कराची की टेक्सटाइल कंपनियां हैं। मज़कूरा रिपोर्ट जुलाई 2020 से दिसंबर 2020 के दौरान की है, जिसके तहत मजमूई तौर पर 20 कंपनियों ने 2 अरब 21 करोड़ 787 अरब डॉलर की बरामदात में से कराची की 12 टेक्सटाइल कंपनियों ने 1 अरब 34 करोड़ 25,60,458 डॉलर मसनूआत बरामद करके कमाया, जो कि टोटल तौर 60.7% बनता है। कराची के शहरी और ताजिर हुकूमत से सवाल करते हैं कि जो शहर सबसे ज्यादा टैक्स और ज़र मुबादला कमा कर देता है उस शहर के साथ सौतेली माँ जैसा सलूक क्यों? वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम में हम दोबारा हाजिर हैं। नाज़रीन, हमने प्रोग्राम का स्टार्ट किया। इस प्रोग्राम के बाद हमने एक रिपोर्ट देखी। इस रिपोर्ट दिखाने का मकसद ये था कि हम आपको बताएं कि मईशत जो है वो बहुत अच्छी जा रही है और उसमें बहुत ज़्यादा बूम तो नहीं है, लेकिन बहरहाल एक सिमत जो है हुकूमत की वो मुझे में बहुत ही मस्बत नज़र आ रही है और मुल्क में जो ज़र मुबादला के ज़खायर है उस पर इजाफा भी हो रहा है। बहरहाल SMEs
اسمال میڈیم انٹرپرینیورز، ان کا تعلق جو ہوتا ہے وہ کسی بھی ملک کی معیشت میں ریڑھ کی ہڈی کا حیثیت رکھتی ہیں. تو ہم خاص طور پہ جو اپنے پروگرام میں ایس ایم ایز کو بہت زیادہ اہمیت بھی دیتے ہیں اور ایس ایم ایز کو چاہتے ہیں کہ انہیں پروموٹ کیا جائے، ان کے مسائل کو اجاگر بھی کیا جائے. تو میں گفتگو کا آغاز کروں گا سعید حنیفیہ صاحب سے، جو کہ چیئرمین آل کراچی تاجر الائنس فوڈ ایسوسیشن کے بھی ہیں اور نیو ٹاؤن شاپ کاپرس ایسوسیشن کے بھی صدر ہیں. یہ کافی دنوں کے بعد یہ ایسوسیشن دوبارہ فعال ہوئی. جی بہرحال کیا صورتحال ہے؟ السلام علیکم، نحمدہ و نصلی علی رسول کریم. سب سے پہلے تو میڈیا کا آپ کو بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ سر، میں حکومت پاکستان کے اس اقدام کو بہت سراہتے ہیں اور بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں کہ 15 مارچ سے جو انہوں نے ایک سٹیپ لیا ہے کہ تمام کاروبار کو اور سینما ہالز کو ان کو کھول دیں گے، پابندیاں ختم. لیکن 10 مارچ کو اجلاس ہوگا اس کے بعد. ہاں، لیکن آئی ہوپ کہ انشاءاللہ کہ اس اجلاس کے اندر جو ہے نا کہ ہم سب کی، کیونکہ ہم دعا بھی کریں گے کہ یہ کرونا وائرس جو ہے وہ ختم ہو جائے اور ایک فرینکلی جس طریقے سے آدمی ایک کام کرتا ہے ذہنی برڈن کے علاوہ تو اس طریقے سے وہ کاروبار کر سکے. تو اب زیادہ تر جہاں تک یہ ڈائن ان کا تعلق ہے، ڈائننگ کی بات ہو رہی ہے نا، 15 مارچ سے اوپن کرنے کی بات. ڈائننگ کی، تو اسی لیے کہ ہم تو سے بھی دعا کریں گے انشاءاللہ کہ ڈائننگ اگر کھل جائے گا تو انشاءاللہ خاطر خواہ جو ہے نا اس کے اندر جو ہے نا وہ سامنے سارے نقشے آئیں گے. لیکن بہرحال میں نے یہ بتاؤں کہ ایس ایم ایز کی اپنی جو پرابلمس ہیں، اپنی جو ان کی باتیں ہیں، وہ باتیں جو ہیں کچھ مسلسل آ رہی ہیں کہ حکومت نے ان پہ ٹیکسز کا مسئلہ، بجلی کی نرخ کا مسئلہ، گیس کا بحران، یہ سے جو ہے خاص طور پر ریسٹورنٹ والے کافی زیادہ متاثر بھی ہیں. کیا گیس کا پرابلم حل ہوا نہیں ہوا؟ جی سر، یہ آج سے شاید 1 مہینے پہلے بھی میں نے یہ عرض کیا تھا کہ سوئی سودرن گیس جو ہے نا وہ بلکہ کمرشل اور ریزیڈنشل پہ بھی اب بہت زیادہ اثر ہے. رات 12 بجے سے لے کے اور صبح 7 بجے تک گیس نام کی کوئی چیز نہیں ہوتی ہے. آپ صبح اٹھ کے اگر آپ فجر کے وقت نہائیں تو آپ کو گرم پانی نہیں ملے گا، اور اگر آپ چاہیں کہ گرم چائے مل جائے یا ناشتہ مل جائے تو ایسا کچھ نہیں ہے. اور ابھی میں نے لاسٹ ویک ایک سلنڈر لے کر آیا ہوں اور آج بالکل ایک نیا مائکرو ویو لے کر آیا ہوں تاکہ گھر کے اندر کم سے کم کھانا اور روٹی وغیرہ تو وقت سے مل جائے. مطلب یہ کہ مسائل ہیں ابھی بھی بہت زیادہ. تو ریسٹورنٹ کیسے چل رہا ہے؟ ریسٹورنٹ اس طرح چل رہا ہے کہ ہم نے اسٹینڈ بائی جو ہے نا وہ گیس سلنڈر رکھے ہوئے ہیں جیسے یہ، اور ڈیوریشن پیریڈ بھی 8 سے 8 to 11 میں ہمارا کام کا ٹائم ہوتا ہے، اور اسی ٹائم میں گیس ایسی آتی ہے کہ جیسے موم بتی جل رہی ہے، بلکہ بعض اوقات تو بہت سی جگہوں پہ وہ بھی نہیں ہے. تو اس حوالے سے کوئی انتظامیہ وہاں سے بات کیا آپ نے؟ جی کئی دفعہ ہم نے 1199 پہ کمپلین بھی کی ہے اور گاڑیاں آئی بھی ہیں، ہم نے اپنی لائنیں بھی چیک کروائی ہیں. یہ کہیں ایسا نہیں ہو کہ گیس کی میٹر میں سے پانی نکل رہا ہو جیسے آج کل آپ نے سوشل میڈیا پہ دیکھا ہے. لیکن الحمدللہ ایسا کچھ نہیں ہے، لیکن ہر جگہ نہیں ہے وہ. ان کا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جی پیچھے سے گیس نہیں آ رہی تو ہم کیا کریں، پیچھے سے گیس. بہرحال کبھی ایسوسیشن ان کے کمپنی کے ذمہ داروں وغیرہ سے گفتگو؟ جی میں اس میڈیا کے ذریعے سے آپ سب سے ایک ریکویسٹ. سارا کام میڈیا ہی کرے گا سر. دیکھیے ہمارے وہ کہتے ہیں دکار خانے میں طوطی کی آواز کون سنتا ہے، جیسا بھی آپ نے کہا نا چھوٹے دکاندار یا چھوٹے کاروبار والے، تو سر ہم تو ہاتھ جوڑ کے بنتی کر سکتے ہیں، آپ کے ساتھ ریکویسٹ کر سکتے ہیں کہ پلیز ہمارے مسائل کو حل فرمائیے. ورنہ پھر ہم میڈیا کو بلا کے احتجاج کریں گے. نہیں احتجاج نہیں کریں، ہم دعا کریں گے. ناظرین اسی دوران میں جو ہے میرے دوسرے مہمان بھی تشریف لے آئے ہیں اور یقینی طور پر ٹریفک میں پھنس گئے ہوں گے. شیخ حبیب صاحب ہیں جو کہ کافی مشہور اور ممتاز شخصیت ہے ایس ایم ایز کے، اور کافی زیادہ ایکٹیو بھی نظر آتے ہیں، ہمیں عموماً خبروں میں بھی آپ دیکھتے ہوں گے. شیخ حبیب صاحب جو کہ صدر ہے کراچی سندھ تاجر اتحاد کے، کراچی سندھ تاجر اتحاد کے. اس کے علاوہ ان کے اپنے بھی بہت سارے جو مطلب یہ کہ ان کی انٹروڈکشن ہے ان میں یہ ہے کہ یہ صدر بھی ہیں اور کراچی میرے خیال میں موٹر سائیکل ایسوسیشن کے بھی، اور بھی جو بھی یہ ایکٹیویٹی کرتے ہیں، جو بھی یہ ذمہ داران ہیں، یہ خود بھی اپنی زبانی آپ کو بتائیں گے. شیخ صاحب وجہ کیا ہوئی دیر سے آنے کی؟ سر ماشاءاللہ پیس چل رہا ہے، آپ نے اسٹیڈیم ساتھ میں رکھا ہوا ہے تو خوش ہونا چاہیے نا. اچھا بالکل بہت خوشی کی بات ہے، لیکن اس کا الٹرنیٹ ہونا چاہیے. میں آپ یہ دیکھیں 7:20 پہ نکلا ہوں صدر سے اپنے دفتر سے، الہیہ سینٹر سے، ریگل چوک سے، اور 7:20 تک میں ابھی تک یہاں تک نہیں پہنچا ہوں. آپ اندازہ کر لیجیے، ٹائم آپ دیکھ لیجیے آپ کے سامنے 8:26 ہو رہے ہیں. 1 گھنٹہ کچھ ٹائم ہو گیا مجھے، 1 گھنٹہ تقریباً 16 منٹ 17 منٹ. اتنا ٹریفک جام ہے شارع فیصل میں جس کی کوئی انتہا نہیں. ایونٹس ہونے چاہیے، بالکل ہونے چاہیے، لیکن اس کی متبادل سسٹم بھی ہونا چاہیے کہ ٹریفک کو ڈائیورٹ ہم نے کس طرف کرنا ہے، کس طرح کرنا ہے. نہیں ایک پلان تو ہے نا، ایک پلان ہے، انہوں نے پلان دیے ہوئے. اور ہمارے پبلک جو ہے وہ اپنے انٹرسٹ کی چیز تو دیکھ لیتی ہے، لیکن یہ سر پلان اپنی جگہ پر ہے، لیکن اتنا بڑا شہر ہے، 3.5 کروڑ کی آبادی والا شہر، اور پوری کراچی سے لوگ سب سائٹوں سے تمام پورے سسٹم پہ آتے ہیں اس ایریے کے اندر ساؤتھ میں، اور پھر ان کے بعد واپسی ان کی ہوتی ہے. تو ٹریفک تو آٹومیٹک انہوں نے پھر جام ہونا ہی ہونا ہے. پھر کچھ متبادل راستے انہوں نے دیے ہیں، کچھ بند ہیں، تو اس کی وجہ سے ٹریفک. چلے دیر آئے درست ہے، انشاءاللہ تعالی یہ بھی معاملہ حل ہو جائے گا. کیا صورتحال ہے ایس ایم ایز کی؟
गुज़श्ता दिनों सुना मैंने कि सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी साहब से भी आप मुलाकात हुई, आपकी मुख्तलिफ पुलिस एहलकारों से, अफसरान से भी मुलाकात हुई, क्या बातें हुई, कौन से मसाइल थे जिसके लिए आप इनकी तरफ गए? देखिए मसाइल सबको पता है, कराची जो है 3.5 करोड़ की आबादी वाला शहर है और मिनी पाकिस्तान है, सिंध का दारुल खिलाफा है। बदकिस्मती से ये कि यहाँ पे कोई भी सियासी जमात जो है कराची को ऑन नहीं करती। दावेदार तो सब बनते इस कराची के। 67% रेवेन्यू देने वाला शहर और 95% सिंध को रेवेन्यू देने वाला शहर जो है वो लावारिस है, और अफसोस कि किसी की भी इस पर निगाहें नहीं है। ये तो 70 साल की कहानी है। अच्छा, अब आरिफ अलवी साहब से जो मुलाकात अभी हमारे सदर पाकिस्तान से पिछले वीक में हुई है, तो उनका शुक्रिया कि उन्होंने हमें टाइम दिया, छोटे एसएमईज का उन्होंने मसले की बात रखी। उन्हें भी हमने यही कोशिश गुजार किया कि जो कराची जो है उनका ताल्लुक भी कराची से ही है। जी जी 67% रेवेन्यू देने वाला शहर आपके सामने मौजूद है। नया पाकिस्तान आप बनाने गए थे और 28 में 3 महीने और 30 महीने होने वाले, तकरीबन 2.5 साल से वो 3.25 साल हो गए। अभी तक तो हम सिर्फ ख्वाबों के अंदर ही चल रहे हैं, हकीकत अभी तक हमें नज़र नहीं आई। बदकिस्मत ये है कि कराची में हर शख्स आने वाला दावे और वादे तो बहुत करता है। मुख्तलिफ सियासी पार्टियों ने बड़े दावे और वादे किए, लेकिन आज तक कोई वफा ना कर सका। हमारी बदकिस्मती कह लें या ताजिरों को कहें। आपके प्रॉब्लम क्या है? अभी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ? सर हमारे प्रॉब्लम तो बहुत ज़्यादा है। आप ये देख रहे हैं, जब फर्स्ट कोरोना की जब लहर आई थी तो हमने सिंध गवर्नमेंट से बाहर रिक्वेस्ट की और सीएम साहब से हमने इजलास किया। उनकी बड़ी मेहरबानी कि छोटे एसएमईज को उन्होंने टाइम दिया, हम ताजिरों को उन्हें बुलाया। उसके बाद उस ताजिरों के अंदर हमारा पूरा वफ्द गया और अल्लाह जन्नत नसीब करे, हमारे चेयरमैन बीएमजी के कासिम सिराज तेली साहब उसमें मौजूद थे, और अपना मियाँ जाहिद साहब फेडरेशन मौजूद थे, मियाँ सलीम मांडवाला साहब मौजूद थे, तमाम वुज़रा, सैयद नासिर जैसा साहब, मुर्तज़ा वहाब साहब, सईद गनी साहब, कमिश्नर कराची, चीफ सेक्रेटरी, ये तमाम लोग मौजूद थे। उनमें बैठ के हमारी बात हुई, उन्होंने हमसे वादे किए। हमने उनसे कहा कि सर कोई ऐसा काम कर दें, सिंध गवर्नमेंट कोई एक ऐसा काम कर दे कि जो कराची शहर ये कहे कि वाकई सिंध गवर्नमेंट ने कराची के लिए कुछ कहा। उस वक्त तो प्रॉब्लम थी आपकी कि दुकानों की बंदिश थी। दुकानों की बंदिश थी, दुकानों की बंदिश तो हमने औकातकार को, सर हमने तो दुकानों की बंदिश को हमने वेलकम किया ना। हमने तो 2 महीने गुजारे, 2.5 महीने गुजारे, और अल्हम्दुलिल्लाह कराची में बढ़ चढ़ के लोगों ने अपनी कौम का ख्याल भी किया। जो जहाँ बेरोजगारी के मामलात हो गए थे, जहाँ कारोबारी लोग नहीं थे, जो मतलब फाका का ये शिकला, लोगों ने, ताजिरों ने बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया। बिल्कुल। लेकिन आप ये देखें कि आइंदा आने वाला जो टाइम, अभी सेकंड लेयर आई है, इस वक्त ताजिर जो खुद दीवार से लग गया। मतलब वो जो हाथ देने वाला था कराची शहर में, आज वो ऐसे होना वही नजर आ रहा है। तो मैं ही समझता हूँ कि गवर्नमेंट को ये तमाम चीज़ों पर नज़र फोकस होना चाहिए। आपकी मुलाकात का जो मरकज था वो यही था, एसएमईज की प्रॉब्लम। एसएमईज की प्रॉब्लम, हमने ये कहा था कि जी हमारा ताजिर दीवार से लग गया है, लिहाजा हमारा ताजिर तबाही की तरफ चला गया है। ये वाहिद तबका है जो शटर पावर है, जिनने अपने लोगों को फारिग नहीं किया, नौकरियों पर रखा, उन्हें गरीबों को तनख्वाहें दी। हमने इनसे कहा कि आप बिला सूद हमें कर्जे दे दें। उस पर नो डाउट हमें सलीम मांडवा साहब के मुझे अल्फाज याद है आज भी कि उन्होंने हमारे सामने सीएम से कहा कि सर ये काम हम कर सकते हैं, वफा के साथ मिलकर ये काम कर सकते हैं। हमने उनसे कहा कि जी बिला, तो उसमें कासिम सिराज तेली साहब ने भी इस बात को आगे बढ़ाया कि शेख हबीब साहब जो बात कर रहे हैं, बात तो ये सही कर रहे हैं छोटे ताजिरों की, और इस पे उन्होंने अपना मियाँ जाहिद साहब ने भी, उनका शुक्रिया अदा करूंगा, उन्होंने भी सीएम साहब से कहा कि बात तो ये शेख साहब बहुत अच्छी कर रहे हैं, लिहाजा छोटे ताजिर। मियाँ जाहिद साहब पिछले प्रोग्राम में थे मेरे पास, तो उन्होंने बात कही थी, उन्होंने कहा था कि हमने भी काफी कोशिश की। बिल्कुल बिल्कुल, उनका शुक्रिया अदा करता हूँ मैं, चैम्बर का भी और फेडरेशन का भी। लेकिन सीएम साहब ने हमसे वादा किया था कि मेरी नेक्स्ट वीक डायरेक्ट मेरी प्राइम मिनिस्टर से मीटिंग है, इंशाअल्लाह ताला आपका ये मसला मैं सॉल्व करवा दूंगा। हमें यकीन नहीं कराया बाद में तकरीबन 10 महीने तो हो गए, 9 महीने हो गए, 9 महीने हो गए। लेकिन हमारी बदकिस्मत ये कि ताजिरों को कराची के, अच्छा, स्टेट बैंक ने जो आपको रिफाइनेंसिंग दी उसको भी बड़े ताजिरों के लिए दी, जिसमें 3% नहीं सर, वो जो दी वो भी आपने देखा, छोटे मकसद ताजिरों के लिए कुछ नहीं था, शटर पावर वालों के लिए, वो इंडस्ट्रीज के लिए था। इंडस्ट्रीज के लिए चले, वो हमारे भाइयों को दिया, हमें खुशी है, हम इस चीज से वो नहीं कर रहे। लेकिन प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान ने जो वादे किए थे ना कि मैं नया पाकिस्तान बनाऊंगा और कराची को मैं 1100 अरब रुपए का पैकेज, पता नहीं वो कहाँ है। फिर सिंध गवर्नमेंट कहती है जी वो 300 अरब का दिया था, 800 अरब तो हमारा पैकेज था। तो भाई वो कहाँ है वो पैकेज? हम तो नहीं समझ पा रहे वो पैकेज है कहाँ। हम तो खुद इस चीज से परेशान है कि वो पैकेज अपनी जगह पर है, लेकिन ताजिरों के आंसू पहुंच दे। आपने हमसे वादे किए थे, सीएम साहब ने हमसे वादा किया था कि हम छोटे ताजिरों को जो है बिला सूद कर्जे देंगे, और हमने ये भी कहा था कि अगर कहीं प्रॉब्लम आती है, प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान से ये कहे कि उसको सब्सिडी दे दें, उन बैंकों को सब्सिडी देके छोटे ताजिरों को बिला सूद कर्जे दे दिए। 1% अगर बैंक का कोई सर्विस चार्जेस लगता है तो वो दुकानदार हमारा जो ताजिर है वो देने के लिए तैयार है, और हम डॉक्यूमेंटेशन पे करना चाहते हैं। हम कहते हैं जो बैंक की रिक्वायरमेंट है उसे हम पूरा करेंगे, हम अपने लेटर हेड के ऊपर लिख के देने के लिए तैयार हैं।
ہم نے CM صاحب سے یہ بات بھی کی تھی. آپ کے SMEs میں سے کتنے % لوگ جو ہے وہ ٹیکس نیٹ میں ہیں؟ الحمدللہ کافی مقدار میں. کراچی کے ذاتی رائے ہے کہ ریشو کم ہے تھوڑے؟ نہیں ایسا نہیں ہے الحمدللہ. میں کہتا ہوں چاروں صوبوں میں سب سے زیادہ ٹیکس دینے والا شہر ہی کراچی ہے. کراچی ہے تو صحیح, لیکن SMEs میں سے کتنے لوگ ٹیکس دیتے ہیں؟ SMEs میں اچھے خاصے دیتے ہیں سر. میں کیا بتاؤں آپ کو, مطلب کتنے؟ ہمارے حساب سے جو ہے وہ 55 to 60% بنتا ہے جو کہ ٹوٹل SMEs جو دیتے ہیں, جو مال خریدتے ہیں, جو امپورٹ مال لے کر آتے ہیں وہ تو دے دیتے ہیں, اس لیے وہ مجبوری ہے. وہ تو مجبوری ہے کہ اس تو 100% دینا ہے. میں اپنے شٹر والے پاور اپنے تاجر کی بات کر رہا ہوں. الحمدللہ میرا شٹر والا جو تاجر ہے یہ چاروں صوبوں میں دیتا ہے الحمدللہ, اور بالخصوص کراچی اور سندھ میں سب سے زیادہ دیا جاتا ہے ٹیکس. ایسا نہیں ہے کوئی بھی, آپ کسی بھی علاقے کو دیکھ لیں, کسی بھی ایریا میں چلے جائیں, صدر کا کوئی ایریا دیکھ لیں, نارتھ کا ایریا دیکھ لیں, لیاقت آباد دیکھ لیں, عائشہ منزل دیکھ لیں, ملیٹ دیکھ لیں, کورنگی دیکھ لیں, لانڈی دیکھ لیں, شاہ فیصل کالونی دیکھ لیں, اورنگی ٹون دیکھ لیں, یہاں تک کہ آپ اگر سائٹ کے ایریوں میں بھی چلے جائیں تو اگر ہمارا تاجر بیٹھا تو الحمدللہ وہ بھی ٹیکس ادا کرتا ہے. مطلب میں شٹر کی بات کر رہا ہوں. لارج مینوفیکچر جو سیکٹر ہیں وہ تو دیتے ہی دیتے ہیں. ناصر, سعید حنیفیہ صاحب سے ہم پوچھیں گے, جیسا کہ شیخ حبیب صاحب نے کہا کہ جو بھی مسائل ہوئے ان میں سب سے زیادہ مسائل جو ہوئے وہ ہوئے آپ کے بچت بازار والوں کو, ریسٹورنٹ والوں کو, سینما, تھیٹر اور اسی طرح دیگر کچھ تھے جگہوں پر, ہم اس پر مزید بات کریں گے. لیکن یہاں پہ ایک چھوٹا سا بریک لیں گے, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے. تو میں یہ سوال سعید حنیفیہ صاحب کے لیے چھوڑے جا رہا ہوں اور ان سے ان کا جواب لیں گے, ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, پروگرام در حقیقت میں ہم دوبارہ حاضر ہیں اور ایک چھوٹے سے بریک کے بعد حاضر ہیں. اور بریک میں جانے سے قبل میں نے ایک کوشچن کیا تھا کہ ہم سعید حنیفیہ سے بات کریں گے. جیسا کہ شیخ حبیب صاحب نے کہا کہ کرونا وائرس کے حوالے سے جو بھی SMEs جتنے بھی زیر بار آئے اور جتنے بھی مطلب انہوں نے نقصان اٹھایا, حکومت سندھ نے یا حکومت پاکستان نے کسی نے ان کی دادرسی نہیں کی. لیکن سب سے زیادہ میرا خیال ہے سعید حنیفیہ صاحب, اس درمیان میں آپ لوگوں نے سب سے زیادہ سفر کیا, ریسٹورنٹ ایسوسیشن نے, میرج وان والوں نے, بچت بازار والوں نے, ان سب سے زیادہ کیا. تو اب جو آپ کا مطالبہ تھا کہ ڈائننگ آپ کو اندر کی طرف جو ہے کرنے کی اجازت دی جائے, اب 15 مارچ سے تو انشاءاللہ تعالی امید ہے کہ کھل جائے گا. اس درمیان میں کتنے ریسٹورنٹ تھے جنہوں نے سفر کیا, کتنے ریسٹورنٹ بند ہو گئے؟ سر یہ بند ہونے کا تو سوال یہ ہے کہ جو بیچارے جن کا پاور بینک تھا, جو اپنے آپ کو برداشت کر سکتے تھے, جن کے پاس پیسہ تھا وہ تو چلتے رہے, یا کوئی گڈ ویل والے یا جن کے برانڈز تھے وہ تو اپنے چلاتے رہے. لیکن جو اس میں بیچ میں جو ایٹریز جو چھوٹے چھوٹے بیچارے کھولتے تھے کہ چلو ہم 20 لاکھ 25 لاکھ سے کام سٹارٹ کر دیں, کیونکہ یہ کام جو ہے نا وہ بہت کم انویسٹمنٹ میں, جو کہ فٹ پاتھوں پر رکھے رہتے ہیں محلے میں ادھر ادھر, تو وہ تقریباً جو ہے نا وہ 40% تقریباً وہ بند ہو چکے جتنے بھی ہیں. روزانہ ہمارے موبائل پہ جو نا اشتہار آتے ہیں کہ جی پورا سیٹ اپ لے لیجئے, بروسٹ کی مشین لے لیجئے, زنگر برگر کا وہ لے لیجئے, اس طریقے سے. دوسرا میں ایک اپنے اعلیٰ حکام سے اور اپنی حکومت پاکستان سے گزارش کروں گا کہ خدا را ہماری اس جو فوڈ ہے اس کے انڈسٹری کا درجہ دیا جائے. میں اپنے ہر انٹرویو میں یہ کہتا ہوں کہ یہ باقاعدہ ایک پورا کام ہے ہمارے ساتھ, پوری ایک جنریشن لگی ہوئی ہے, پوری ایک لوگ لگے ہوئے, لاکھوں کی تعداد کے اندر لوگوں کے روزگار ہیں, جس کے اندر ہمارے کوکس ہیں, جس کے اندر ہمارے رائڈرز ہیں, جو جتنے بھی لوگ ہیں کام کرنے والے ہیں, یہ بھی ایک انڈسٹری ہے. تو زیادہ میں آپ سے موضوعانہ, لیکن میں معذرت کے ساتھ یہ بات کروں, آپ یہ جو کر رہے ہیں, لیکن آپ کے اپنے ریسٹورنٹ ایسوسیشن کے جو اتھر چاولہ صاحب وائس پریزیڈنٹ بنے ہوئے ہیں فیڈریشن آف پاکستان چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری APCCI کے, تو اتھر چاولہ تو اتنی جگہ بڑی جگہ بیٹھے ہوئے ہیں, وہ تو فیڈریشن کے حوالے سے جو ہے بہت اچھی آواز اٹھا سکتے ہیں. تو آپ کہیں نا اتھر چاولہ صاحب سے, اتھر چاولہ صاحب کیوں نہیں آگے بڑھتے؟ سر جی یہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے کسی کو ایک گاڈ گفٹڈ ہوتا ہے کہ وہ کھل کے ہر جگہ بات کر سکے. آدمی کو اپنی سیٹ کے, ہر آدمی نہیں کر سکتا. جی میرا بھی تعلق FPCCI سے, FPCCI حلال کمیٹی کے اندر میں ان کا ممبر ہوں. کراچی چیمبر آف کامرس میں سینئر وائس چیئرمین جو لوکل ٹیکس ڈویژن اس میں ہوں. اور الحمدللہ یہ دونوں, جیسے کہ ابھی شیخ صاحب نے کہا کہ FPCCI اور KCCI, پہلے ہمارے پاس ایک کانسیپٹ تھا کہ جی FPCCI یا KCCI جو بڑے انڈسٹریلز تھے انہی کے لیے کام کرتے تھے, لیکن ایسا نہیں ہے. میں دعا دوں گا سراج قاسم ٹیلی صاحب کو کہ جنہوں نے چھوٹے تاجر کو بھی ایک پلیٹ فارم دیا کہ آج ہم آ کے فرینکلی جو ہے نا وہاں بیٹھ کے, ہم تو انوائٹ کرتے ہیں. ایک مہینے میں KCCI کے تقریباً 3 سے 4 میٹنگ ہوئی ہیں, جس کے اندر سے CPLC کی ہماری میٹنگ تھی, اور یہ جو ای ٹیکس جو ابھی جو لگا ہے KCCI کی آپ کی جو ایکٹیویٹی وہ اپنی جگہ ہے, لیکن بات وہ یہ میں یہ کہہ رہا ہوں آپ کے وائس پریزیڈنٹ بیٹھے ہیں FPCCI میں, تو آپ فیڈریشن کے تھرو کیوں نہیں آواز اٹھاتے اس بات پہ کہ آپ کو انڈسٹری جو ہے وہ اناؤنس کیا جائے؟ بالکل کرتے ہیں. اور باقی یہ کہ یہ شیخ صاحب بیٹھے ہیں, اسی طرح بہت سارے لوگ بیٹھے ہیں, ان کی بھی مدد لیں آپ. بالکل کرتے ہیں. اور شیخ صاحب تو ہمارے روئے رواں ہیں جناب, ان کے تو پیچھے ہم, تو روئے رواں کو ابھی تک آپ نے بتایا نہیں کہ جناب کہ انڈسٹری وہ کریں. ان کو دسنے بعد ان کے اپنے اتنے مسائل ہے کہ یہ ہماری طرف کہاں دیکھیں گے. اچھا,
ان کے مسائل اپنے اتنے, اور یہ ماشاءاللہ اویلیبل کہاں ہوتے ہیں, تو پورے پاکستان میں گھومتے ہیں. ان کو بھی ایک ریسٹورینٹ کھلوا دیں, میرے خیال ہے کہ ان کو بھی ایک ریسٹورینٹ کھلوا دیں, ان کو بھی ایک ریسٹورینٹ کھلوا دیں, پھر یہ ہے کہ اب آپ کے قابو میں رہیں گے. میں آؤں گا شیخ صاحب کی طرف. بات یہ ہے کہ مجھے بتا دیجئے کہ ڈائن نہ ہونے سے جی آپ لوگ فٹ پاتھ پہ بھی تو رکھتے ہیں نا کرسیاں وغیرہ, اور دوسری جگہ رکھتے ہیں, تو اس میں کتنا فرق ہوتا ہے, کتنا نقصان ہوتا ہے اگر جو اندر آدمی کھا رہا ہے وہ باہر بیٹھ کے کھا رہا ہے؟ سر جی بات یہ ہے کہ ہمارے یہاں جو ہے نا اکثر خواتین جو ہیں وہ باپردہ ہوتی ہیں, اور وہ نہیں برداشت کرتی ہیں کہ اس طریقے سے روڈ پہ بیٹھ کے کوئی کھانا کھائے. ایک چیز. دوسری چیز یہ ہے کہ ہر ایک کے پاس اسپیس نہیں ہوتی, ہر ایک کے پاس بنس روڈ جیسی جگہ نہیں ہوتی کہ جی باہر کھلے عام. ویسے بنس روڈ کو جو فوڈ اسٹریٹ بنایا ہے آپ اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں؟ جی بالکل کرتے ہیں. میں تو کہتا ہوں زبردست ہو گیا ہے, بنانی چاہیے, لیکن ایک قاعدہ قانون اور دائرے کے اندر, تاکہ جو وہاں کے جو ریزیڈنٹس جو ہیں. لیکن اس معاملے میں دیکھیں نا, حکومت سندھ سے بہت سارے شکایتیں ہوں گی, لیکن اس معاملے میں تو ان کی تعریف کریں نا. بالکل تعریف اپریشیٹ کرتے ہیں. میں تو کہتا ہوں کراچی میں 4 ہونی چاہیے, ایک نہیں, ہر ضلع میں ایک جو نا میرے خیال میں 7 ہونی چاہیے. حسین آباد والے پہ 7 ہونی چاہیے, 7 فوڈ اسٹریٹ ہونا چاہیے, 7 ضلع ہیں, 7 فوڈ اسٹریٹ ہونے چاہیے. سندھ گورنمنٹ کو چاہیے کہ 7 جگہوں پہ دے. بالکل 7 ڈسٹرکٹ یہ تو اپریشیٹ ہر ڈسٹرکٹ میں ہونے چاہیے. حسین آباد پہ تو میرے خیال میں کر رہے ہیں, حسین آباد تو ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے. تو میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ کچھ اچھا کام ویسے ناصر حسین صاحب جو ہے لگے ہوئے ہیں اس پہ ورکنگ کر رہے ہیں, ورکنگ ہو رہی ہے. لیکن میرا اپنا ذاتی رہا ہے کہ بنس روڈ کو جو انہوں نے فوڈ اسٹریٹ بنایا تو اس سے وہاں کے جو ریسٹورنٹ والے ہیں جو ہیں بڑے خوش ہیں یار. ان کے ایک جو کرونا وائرس میں جو ان کے جتنے بھی لاسز ہوئے تھے ملٹیپل ہو گئے لوگ, ہاں وہ انہوں نے کور کر لی. لوگ ملٹیپل ہو گئے. بات وہی ہوتی ہے کہ ریسٹورنٹ کی اور دیگر چیزوں پہ جہاں پر کہ آپ ہم تو سر چھاپے بھی مارتے ہیں اور جا کے دیکھتے بھی ہیں. مجھے ایک بات بتا دیجئے سعید حنیفہ صاحب, مطلب معذرت کے ساتھ اگر وہ کہ میں نے دیکھا کہ اکثر ریسٹورنٹ پہ جو ہے وہ گندگی ہوتی ہے. جی جی بالکل. حفظان صحت کے اصولوں کا جو ہے وہ عین مطابق کام نہیں کرتے, گوشت میں جو ہے وائلیشن ہوتی ہے, چیزوں میں وائلیشن ہوتی ہے. تو آپ لوگ, آپ کا ایسوسیشن جو آپ کے لوگ ہیں, آپ لوگ کیوں نہیں ایکشن لیتے ہیں ایسے لوگوں کے؟ سر جیسے کہ ہماری ایپرا ہے یا ایکٹا ہے جو ہے, یہ جو ہماری ایسوسیشن ہے, ہمارا کام ہی یہی ہے کہ ہم اپنے جو ممبران ہیں یا جو دوسرے جو ریسٹورینٹ ہیں, ہم فوڈ کمیٹی کے علاوہ بات کرو, سندھ فوڈ اتھارٹی کے علاوہ بات کرو, جو ہمارے ممبران ہیں, ہم ان کو 12 اس بات کو کہتے رہتے ہیں, اور جا کے ہم خود بھی یعنی ہم پرسنلی بھی جا کے ان کو چیک کرتے رہتے ہیں کہ آیا کہ یہ ان کی فوڈ کوالٹی کیا ہے یا کس قسم کا بیچ رہے ہیں. گزشتہ دنوں سندھ فوڈ اتھارٹی کے ڈپٹی ڈائریکٹر جو ہیں ساؤتھ کے, ان کی طرف سے میرے پاس تقریباً 7 ویڈیوز آئی ہیں, 7 خبریں چلی ہیں, اور تمام کی تمام جو ہیں وہ ریسٹورنٹ کے خلاف ہیں. بالکل صحیح. تو آپ لوگ اس کی طرف بھی توجہ دیں نا. بالکل, ہم تو وہ ان سے کہتے ہیں کہ جو حفظان صحت کے اصول کے مطابق نہیں چلتے, ہم ان کے خلاف ہیں کہ ان کو چاہیے. اچھا, میڈیا پہ خبر چلاؤ تو کہتے ہیں کہ آپ لوگ بلیک میلنگ کر رہے ہیں. نہیں کر بھائی, انہیں ہونا چاہیے. اگر کوئی چیز دکھا دو سندھ فوڈ تو وہ کہتے ہیں کہ بلیک میلنگ کر رہے ہیں. اب سوال ہی پیدا ہوتا ہے کہ حکومت اتھارٹی ایک چیز بھیج رہی ہے, ہمیں چلانا اس کا فرض بنتا ہے. اس کے بعد آپ یہ دیکھیے کہ دیکھیے سعید حنیفہ صاحب, بات یہ کہ آپ بھی چلاتے ہیں ماشاءاللہ, ہم نے دیکھا کہ بڑے صاف ستھرا ہے, سب کچھ ہے, لیکن آپ کی جو ایپرا ہے اور پاکستان ریسٹورنٹ ایسوسی ایشن, اس کے اندر جو لوگ بیٹھے ہیں وہ بڑے ریسٹورنٹ کے مالک ہیں, وہ اپنے مفادات کو دیکھتے ہیں, اور وہ جو چھوٹے ہیں جیسے نیو ٹاؤن میں جو آپ کے ہیں یا بنس روڈ پہ ان کی طرف توجہ ان کی کم ہوتی ہے. تو یہ صورتحال کو جو دیکھیں نا سر, دیکھیے میں ہمارے یہاں ایک ڈرا بیک یہ رہا ہے چناؤ, جسے کہتے ہیں کہ الیکشن کے اندر وہ باڈیز وہ لوگ چننے چاہیے کہ جو بلند اور بالا قسم کی بات کرنے والے ہو اور غیر جانبدار ہو. جی بالکل بالکل. تو میں ایپرا والوں سے یہی کہتا ہوں, میں کہتا ہوں بھائی چیئرمین ایسا تو چنو کو کہیں جا کے منہ دے سکے, کہیں بات تو کر سکے جا کے. یا خالی آپ نے چیئرمین چن لیا کہ ہاں میں ایپرا کا چیئرمین ہوں یا میں ایکٹا کے چیئرمین ہوں, کہیں جا کے بات تو کرے, اپنے مسائل کے اوپر حل تو کرے. ایسا کچھ نہیں, 2-3 گنتی چنتے کے آدمی ہیں, وہی سارا کام کرتے رہتے ہیں, باقی چیئرمین ہاں جی ہمیں چیئرمین. مزے کی بات, میں آپ سے بات کروں شیخ صاحب, مزے کی بات سنیں ذرا, مزے کی بات سنیں. سندھ فوڈ اتھارٹی نے ریسٹورنٹ ایسوسی ایشن ایپرا اور پاکستان ریسٹورنٹ ایسوسیشن کے بندوں کو نمائندگی دی ہے سندھ فوڈ اتھارٹی میں. آپ کیا بتائیے کہ اگر کسی ریسٹورنٹ میں گندگی ہوگی یا خرابی ہوگی تو سندھ فوڈ اتھارٹی پہلے ایپرا کو کرے گا, ایپرا کے ساتھ وہ جائے گا وہاں چھاپا مارنے. تو کیا کیسے ممکن ہے یار کہ ایپرا کو اگر آپ بتا دیں گے تو وہ اپنے بندے کو بتا دے گا کہ بھائی یہ ٹیم آ رہی ہے, تم پہلے صفائی کر لو. یہ بالکل ناممکن والی بات ہے, جو کہ مقصد ہے کہ پالیسی اس طرح کی ترتیب دی جائے کہ جس سے کہ مینجمنٹ فوری طور پہ اپنا کام کر سکے اور فوری ایکشن دے سکے. میرا اپنا ذاتی رائے یہ ہے کہ آپ سے میں یہ پوچھوں کہ اگر سپوز کہ اگر ایسوسی ایشن آپ چلا رہے ہیں, آپ ایک صدر بھی ہیں, کسی بندے کی کوئی پرابلم ہوتی ہے یا کچھ ہوتا ہے تو اس میں کیا کرتے ہیں, آپ کیا کرتے ہیں, کس سے ملتے ہیں, کیسے مسائل حل کرتے ہیں؟ دیکھیے, اگر بزنس کمیونٹی کے اندر ہمارے جو شٹر پاور کے لوگ ہیں, اگر انہیں کوئی مسائل آ جاتے ہیں, خدا نخواستہ اگر کوئی ٹاؤن سے مسئلہ آ جاتا ہے تو ہم ان کے ٹاؤن میں جا کے بات چیت کر لیتے ہیں, رابطہ کر لیتے ہیں. آج تو الحمدللہ تقریباً کراچی میں تک کوئی بھی اس طرح DC کے 4-5 جو ڈپٹی کمشنر بیٹھے ہوئے ہیں,
अगर कोई मसाइल आते हैं डिप्टी कमिश्नर के हवाले से उनसे बात करें, अगर ज़्यादा बड़ा मसला होता है तो कमिश्नर कराची साहब से मीटिंग कर लेते हैं, मसाइल हल होते हैं अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी हद तक होते हैं। और उसके अलावा मकसद है कि हम देखिए जब बात सुनी जाए तो उसको माना जाए। प्लस इसके अलावा परसों मेरी मीटिंग हुई है एडिशनल आईजी गुलाम नबी मेमन साहब से, आपको पता है थोड़ा मेरे पास खबर आई थी स्ट्रीट क्राइम में थोड़ा सा इजाफा हुआ और नकब जनी की जो वारदातें वो हो रही है। अभी 4 दिन पहले जैसे हमारी आयशा मंजिल के ऊपर ये मसला हुआ जिसमें 21 लाख रुपए क्या रिकवर हुई? नहीं अभी तक तो लगे हुए कोशिशें। उसकी सीसीटीवी फुटेज नहीं आई अभी तक। सर सीसीटीवी फुटेज जो दूसरी जगह से जो ली गई थी वो तो देती, मैं आपको भी भिजवा देता हूँ। प्लस इसके अलावा ये कि वो जब जाने लगे तो वो डीवीआर भी निकाल के ले गए। ओके, असल मसला ये आज तो सारे बड़े ट्रेंड हो गए हैं। बहुत ट्रेंड हो गए, सारा सिस्टम है। अच्छा अभी जैसे आप बात कर रहे थे कि मकसद है कि पाकिस्तान सिंध गवर्नमेंट क्या कर रही है, सिंध गवर्नमेंट, तो अभी नासिर हुसैन शाह साहब से मेरी मुलाकात हुई, उनसे मेरी बातचीत हुई। अल्हम्दुलिल्लाह वो कराची पे तवज्जो देने की बात कर रहे हैं। हाँ बिल्कुल, मुझे जानने बड़ी खुशी हो रही है कि मकसद है कि अगर नासिर हुसैन साहब अगर आप ये काम कर लेते हैं, कराची की तरफ तवज्जो दे देते हैं और कराची के मसाइल को सुनने के लिए तैयार हैं, तो हम समझते हैं कि हमारा मसला सॉल्व होने की तरफ चला जाएगा। लेकिन स्लो है काफी प्रोसेस, बहुत अभी स्लो, ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही प्रोसेस स्लो है ना, बहुत स्लो। अच्छा मेरा अपना ज़ाती राय है कि एसएमईज में उनकी फलाह बहबूद के लिए, उनके जो एम्प्लॉइज होते हैं उनके लिए आप लोग क्या कर रहे हैं? देखिए हमारे तक एक जो सेल्समैन होता है उसकी तनख्वाह मिसाल कमीशन पे होता है, ज़्यादातर आप लोग कमीशन भी रखते हैं। जी कमीशन पे भी रखते हैं, मकसद रखते हैं और सैलरी पे भी रखते हैं, और दोनों लेकिन उनकी फलाह बहबूद के लिए क्या करते हैं आप? उनको अल्लाह न करे कोई प्रॉब्लम आती है, जो भी दरपेश मसला हम अपने मदद, आप कहते हैं ना हमारा जो दुकानदार है ना, अल्हम्दुलिल्लाह आप लोगों को ईओबीआई तो इम्प्लीमेंट नहीं होता? नहीं ईओबीआई होता है हमारे यहाँ। जो मकसद है कि चंद लोगों को हमने किया हुआ है, 600 कुछ रुपए जाते, कहीं भी कुछ होता, कहीं भी कुछ अपनी अपनी जगहों पे हमने, कुछ लोगों ने करवाया हुआ, कुछ ने नहीं करवाया। लेकिन हमारा जो दुकानदार है, जैसे इलेक्ट्रॉनिक का ले लें या मोटरसाइकिल का ले लें या हम क्लॉथ मार्केट का ले लें ज्वेलरी का, तो वो सेल्समैन को दुकानदार जो है वो वैसे ही उसको एडवांस की सूरत में दे देता है। उसके घर में कोई तकलीफ आती है, परेशानी आती है तो वो उसे सपोर्ट कर देता है। अल्हम्दुलिल्लाह ये शटर पावर वाले जो तबके के अंदर जो छोटा ताजिर है ना, उसका ईमान जिंदा है। नहीं वो ये समझता है कि जो शख्स मेरे पास बैठा है ये मुझे कमा के देता है। कि अगर आपके लोगों की इतनी सारी एसोसिएशन हैं, अगर तमाम एसोसिएशन मिलके थोड़ा थोड़ा चंदा करके एक फंड इकट्ठा कर लें कि उसमें तकरीबन 4-5 करोड़ रुपए हो जाए, कुछ गवर्नमेंट से ले लें, तो बिल्कुल आप बहुत अच्छी कर रहे हैं। लेकिन हमारी बदकिस्मत ये है कि यहाँ पे हर आदमी कहता है कि मैं प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान बन जाऊँ, वो हर आदमी चाहता है कि हर एसोसिएशन के सिर्फ मैं सदर बन जाऊं, बाकी सब बेकार लोग हैं। तो जो 25-25 साल से लोग बैठे हुए, 30 साल से, हाँ जो वर्क नहीं कर रहा है, मैं समझता हूं कि उन्हें खुद साइड हो जाना चाहिए। एक नुक्ता है, आप इस बात पे काम तो करें ना थोड़ा सा। बिल्कुल मैं आपकी बात से मुत्तफिक हूँ और मैं अपने प्लेटफॉर्म से दावत देता हूं, अगर कोई भी शख्स इसके अंदर अपना अहम किरदार अदा करने के लिए तैयार है तो मैं उसके साथ खड़े होने के लिए तैयार हूं। मेरी तमाम एसोसिएशन जो मेरे साथ अलग की हुई, जो मेरे साथ ज्वाइंट है कराची की मुख्तलिफ मार्केट है, मैं उनको अपने साथ देने के लिए तैयार हूँ। और अगर कोई कहता है कि ये काम आप लोग मिलकर उठा लें तो मैं ये काम मिलकर करने के लिए तैयार हूँ। देखें माशाल्लाह मेरा अपना ज़ाती राय है कि शहर कराची में सबसे ज्यादा सदका खैरात देने वाला शहर है पूरे पाकिस्तान के अंदर, पूरे पाकिस्तान के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह। और वो तमाम सदका से खैरात आप लोगों की तरफ से जाता है, चाहे छोटे ताजिर हो बड़ा ताजिर हो। मैंने बात को देखा, अगर सपोज कि अगर आप लोग इसकी तरफ तवज्जो दें कि आप हर महीने हर एसोसिएशन अपने हस्बे इस्तिताअत उस फंड में हिस्सा डाल दे, ये समझते हुए कि जनाब आली कि हम किसी की मदद कर रहे हैं, ये आप ये समझिए कि ये भी एक हुकूकुल इबाद है। दोस्तों बदकिस्मती हमारी एक दूसरे पे कोई ट्रस्ट नहीं करता और वो फंड जमा कराने के लिए एक दूसरे के पास कोई तैयार नहीं होता। यही वजह है कि जो हमारा छोटा ताजिर, जो हमारा शटर या इत्तेहाद नहीं है, आप लोग इत्तेहाद भी नहीं है। और दूसरा ही कि वो खुद कहता है कि यार इस मेरी दुकान पे बंदा काम करता है, ये 10 आदमी मेरे पास मौजूद हैं, अगर इसको एक आदमी को किसी को कोई तकलीफ आ गई तो अल्हम्दुलिल्लाह वो अगर हम तक बात आती है तो हम खुद उसको जाके, तो आपकी बात हो रही है ना। अक्सर मैंने देखा है जो छोटी दुकानें दो होती हैं तो मतलब ये होती है कि एक लिमिटेड, मतलब 2, 4, 5 हज़ार 10 हज़ार की मदद कर दी, उसके बाद बेचारा वो रुल रहा है, या उसकी बहन की शादी है या उसकी माँ बीमार है तो वो सरकारी अस्पताल में रुल रहा है, कोई पूछने वाला नहीं है उसका। कहने का मकसद ये है कि चले कि हुकूमत तो चाहे, हालांकि काम हुकूमत 3.5 करोड़ की आबादी का शहर है, जो शख्स हमारे पास अप्लाई है या हमारे पास काम कर रहा है, अगर वो शख्स हमें आके तकलीफ अपनी बयान कर देता है, अगर वो अपने मालिक को कहता है, मालिक नहीं सुनता, ये तो आपकी मेहरबानी है ना, ये या सही साहब की मेहरबानी है ना कि वो अपने एम्प्लॉइज को देख रहे हैं। कितने लोग देखते हैं अपने एम्प्लॉइज को? ऐसे ही नहीं देखता ना कोई। लेकिन हम तो कहते हैं असल चीज जो है ये रियासत की जिम्मेदारी है। सही साहब क्या काम होना चाहिए?
सर रियासत को अपना किरदार अदा करना चाहिए। इसके लिए रियासत उस वक्त करेगी जब आप कोशिश करेंगे। देखिए कोशिश तो हम बहुत कर रहे हैं, अभी भी वो कोशिश कर रहे हैं कि जो हमारे ताजिर जो दीवार से लग गए जो टैक्स देने वाले लोग हैं वो आज परेशान है। अभी देखो ना फिर एक नया टैक्स गवर्नमेंट लगाने जा रही है हमारे तो मैं समझता हूँ कि आपके चैनल के तरफ से मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि ये साल और अगला साल इसको माफ कर छोड़ दिया जाए, ये छोड़ दिया जाए, 2 साल के लिए इसको मौखर किया जाए, कम से कम 2 साल के लिए इसको वो मानता हूँ। लेकिन एक बात है, सही साहब, मैं सही साहब की तरफ सिर्फ टाइम कम है मेरे पास। सही साहब ये जो बातें की इन्होंने जी, आप मुत्तफिक हैं इससे? सर जी एक जुमला आजकल चल रहा है सोशल मीडिया पे, उसमें लिखा है कि लंगर खाने के बजाय कारखाने खोलें ताकि लोगों को रोजगार मिले। ये बात अपनी जगह है कि हम सारे के सारे चैरिटी करते हैं। जिससे किसी में एक चीज बता दूं, एक इदारा है अमानतदार जो 10 रुपए में खाना देता है। मेरे साथ शाहिद बेग साहब हमारे एक बुजुर्ग हैं, उन्होंने इस चीज को निकाला और ये बहुत अच्छा निकाला है। 10 रुपए में आदमी को एक बहुत अच्छा ताज़ा फ्रेश खाना मिलता है। तो शहर के एक हिस्से में मिलता होगा ना भाई? नहीं तकरीबन मलीर में भी, इधर भी, अब हर जगह, और इनको सपोर्ट कर रहे हैं कराची के जितने भी कारोबारी। बिल्कुल सही कर। अब मैं ये कहता हूँ कि अब ये जो लिखा है लंगर खाने की जगह कारखाने खोले, एक कारोबारी पाकिस्तानी कारोबारी आदमी जो कारोबार करने के लिए खड़ा होता है, सपोज एक मिडिल क्लास आदमी, वो कारोबार खोलते ही उसके साथ कितनी प्रॉब्लम आती है। आप ये तो देखें यार। ये बात तो मैं जानता हूँ अच्छी तरह, जो आप लोग बहुत सारी बातें बता नहीं सकते वो मुझे पता है। मैं कमिश्नर कराची को भी बात की थी, मैंने कमिश्नर कराची को कहा कि जो रेट सेट करते हैं ना, आप कहते हैं कि ये इसमें ये भी देखेंगे कि भत्ता कितना देते हैं ये, पुलिस वालों को फ्री का खाना कितने देते हैं ये, और दीगर जो देते हैं वो तो हिसाब किताब है ही नहीं, वो भी तो इसी में डालेंगे ना। ये बात मुझे भी पता है। भरी इसके बावजूद जैसे सही शेख साहब ने कहा कि कोई फंड कायम करना है एम्प्लॉयज के लिए, तो उसमें उस सबसे आगे सर मैं सबसे पहले मैं पहल करता हूँ, और मैं अपनी जो एसोसिएशन आल कराची ताजिर अलायंस की तरफ से और जो हमारी न्यू टाउन शॉप एसोसिएशन की तरफ से मैं करता हूँ। शेख साहब पढ़े, हम इनके साथ हैं इसमें इंशाल्लाह। मतलब ये कोई ऐसा फंड हो बिल्कुल इसमें के तकरीबन हर महीने जो है ना, जी बिल्कुल, हस्बे इस्तिताअत, जी बिल्कुल, आप डालते हैं ताकि वो उसको वो होगा, फिर उसके बाद गवर्नमेंट से बात करें कि भाई इतना दे दिया, आप मैचिंग ग्रांट दें। बात वही है कि आपकी और शेख साहब की या इसी तरह दीगर जितने भी लीडरान हैं उनकी दरमियान इत्तेहाद भी तो हो ना। नहीं, शेख साहब अगर मुहिम चलाएंगे तो शेख साहब हमारे रोए रवा है। लेकिन आप में से कोई कहेगा जनाब कि मैं प्रेसिडेंट बनूंगा, वो कहेगा नहीं मैं बनूंगा। बात ये है कि बिला तफरीक काम करें, प्रेसिडेंट की यहां तो प्रेसिडेंट की बात ये है कि खजांची बन जाए। और कैश का मसला था, अब हमारे यहाँ कैश का मसला ये कि अब बिल फर्ज है, एसोसिएशन जमा हो गई है, किसी ने 50,000 दिए, किसी ने लाख दिए, किसी ने 50,000 दिए, किसी ने 2 लाख दिए, किसी ने 10,000 दिए, कोई मसला नहीं। ज़ाहिर है उसके एसोसिएशन के उसके मुताबिक साथ के मुताबिक अब पता चला कि ये 10, 15, 20 लाख रुपए हमारे पास इकट्ठे हो गए, 25, 50 लाख रुपए आ गए। अब वो ये आभार आदमी सोचता है कि 50 लाख रुपए मेरे पास रहे, जब इनको जरूरत पड़े मुझसे मांगे। नहीं, एसोसिएशन का अकाउंट हो, उसमें ज्वाइंट अकाउंट हो, एक आदमी का साइन ना हो, ऐसे ही वो बैंक के अकाउंट में जमा हो, या तो उसको आप किसी चीज में इन्वेस्ट कर दें ताकि उसका प्रॉफिट आता रहे, ताकि मजीद बढ़ता रहे वो। ठीक है जी, ये बहुत सारे तरीके कार होते हैं, लेकिन बहरहाल मेरा अपना जाती राय है कि सईद भाई आखिरी लम्हात में मुझे सिर्फ ये बता दीजिए कि आप हुकूमत से क्या मुतालबा करना चाहते हैं? सर जी सबसे पहले तो मैं अपने जो शाह साहब हैं हमारे, उनका हम शुक्रिया अदा करते हैं, और अपने मुर्तज़ा वाफ साहब का और सईद गरीब साहब का कि वो हमारी दाद दरसी करते हैं। बल्कि शाह साहब ने तो घर में माशाल्लाह उमर फारूक की तरह अपना वो खोला हुआ है अली हाउस के अंदर, भाई जो भी आए और नासिर हुसैन शाह साहब का शुक्रिया अदा करते हैं। बस हम यही आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि सर छोटे ताजिरों की तरफ ज़रा थोड़ा तवज्जो कर लीजिए, हमारे मसाइल को भी हल कर लीजिए, और देखिए दुआ जो है ना वो दिल से निकलती है और कहीं से ही पहुंचा देती है। बहुत बहुत शुक्रिया जी शेख साहब। बिल्कुल, मैं समझता हूँ कि सिंध गवर्नमेंट को इसमें अपना अहम किरदार अदा करना चाहिए, बिलखुसूस कराची शहर में, इसलिए कि कराची बहुत ज़्यादा सबसे ज़्यादा टैक्स देने वाला शहर है इस वक्त, बहुत ज़्यादा मुतासिर है। मेरी सीएम साहब से रिक्वेस्ट होगी खुदारा आपके चैनल के तवज्जो से, खुदारा इस पे थोड़ी सी नजरसानी कर लें, इस कराची को संवार दे, इस कराची को बना दे। कराची, अब वो कराची ये चाहता है कि कोई भी शख्स आए, देखिए जब वफाक से लोग आके यहाँ हुकूमत कर सकते, 14 सीटें ले सकते हैं, तो आप अपने किरदार से और अपने अमल से अगर आप मेहनत कर दें तो ये तो दारुल खिलाफा है सिंध का। अगर आप इसको कुछ कर भी देते तो सिंध गवर्नमेंट के लिए कोई मसला नहीं है, इनके अपने हाथ में, और 18वीं तरमीम के बाद तो जो चाहे सो कर सकते हैं। तो मेरी रिक्वेस्ट होगी आपके चैनल से, सीएम साहब से भी, बिलावल साहब से, कि खुदारा कराची को देखें, कराची को ऑन करें, कराची को बनाएं। ये कराची वो शहर था जो इसको रोशनियों का शहर कहा जा सकता था, इंटरनेशनल सिटीज़ में इसका एक शुमार होता था। आज ये मूंजो दाड़ा का मंजर पेश कर रहा है। इस पर कराची पे बिल्कुल तवज्जो देने की ज़रूरत है। पूरा कराची तबाही की तरफ चले गया। के इलेक्ट्रिक की मनमानी आप तसव्वुर नहीं कर सकते। स्विगी नजरंगी
यानी कि कमर्शियल तो बहुत दूर की बात है, रेजिडेंशियल लोगों के घरों में गैस अभी तो नहीं सर है। इब्तिदा अभी देखें गर्मी में क्या तो होता फिर है। आप मैं तो कहता हूँ कि आगे आने वाला टाइम बड़ा खतरनाक होगा। अभी तो सिंध गवर्नमेंट थोड़ी सी इस पे नजरसानी कर ले तो बड़ी नवाजिश होगी। बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया कि आज आप लोग आए और जितने भी वक्त था उसमें जितनी गुफ्तगू हो सकती थी हमने की, लेकिन मैं उम्मीद करता हूँ कि जो भी रेस है समीस के हवाले से, चाहे वो गवर्नमेंट इन सिंध से हो या हुकूमत पाकिस्तान से हो या किसी भी इदारे से हो, उसको हल करने की कोशिश करें। और ये रीढ़ की हड्डी है, ये रीढ़ की हड्डी है, इस रीढ़ की हड्डी पे आप तवज्जो देंगे तो यकीनी तौर पर इंसान सेहतमंद रहेगा, और या इनकी बुनियादों में पानी डालेंगे तो ये इमारत खड़ी रहेगी, मजबूत होगी। फिलहाल उसको इजाज़त दीजिए, इंशाल्लाह अगले हफ्ते इसी दिन इसी वक्त आपसे दोबारा मुलाकात होगी। उस वक्त के लिए अल्लाह हाफ़िज़।